जहेज क्यों नहीं लेकर आई, शौहर ने अपनी बीवी का कत्ल कर दिया। तेजदार चाकू के साथ उसके गले पे वार किया, उसके बाद उसको गली में फेंक दिया। बीवी के माँ बाप को फोन किया, कहा कि अपनी बेटी को आकर ले जाए। माँ और बाप अपनी बेटी को लेने के लिए घर पहुंचे तो माँ के कदमों तले से जमीन निकल गई। शौहर ने, देवर ने और फिर सास ने, फिर देवरानी ने मिलकर अपने भाई की बीवी को कत्ल किया। कब तक ऐसा होता रहेगा और कब तक माँ बाप जो हैं वो ये चीज़ें सहते रहेंगे? यकीन माने, माँ बाप के लिए सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों के लिए नसीब लाना मुश्किल है, उसके अलावा माँ बाप हर खुशी दे सकते हैं। मुल्तान में एक खौफनाक वाक़या पेश आता है, साथ साथ विंडोज़ में पिक्चर्स चल रही हैं, आप देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत बेटी जो है माँ बाप ने पैदा की, बड़ी की और फिर एक दरिंदे के हवाले कर दी। उन्हें क्या पता था कि ये दरिंदा जो है हमारी बेटी को 1 साल के अंदर अंदर ही ख़त्म कर देगा। नाज़रीन किराम, मुल्तान का ये वाक़या है और मुल्तान में कुछ ऐसा ही खौफनाक मंजर एक दफ़ा फिर क़यामत बर्पा होती है जैसा सियालकोट में होता है कि शौहर जो है वो अपनी बीवी को अपने घर वालों के साथ मिलकर कत्ल कर देता है। तेज़दार चाकू के साथ उसका गला जो है वो काट देता है और काटने के बाद गली में फेंक देता है। ये कोई मामूली झगड़ा नहीं है, झगड़ा चलता रहता था और 2024 में यानी कि 12वें मंथ दिसंबर में शादी होती है और अब 2025 जा रहा है, अभी 5 से 6 मंथ नहीं गुजरे तो बच्ची के ये हालात करके उसे घर के बाहर फेंक दिया जाता है। और FIR के मुताबिक, अगर मैं आपको FIR के मुताबिक बताऊं तो ये एक खूबसूरत सी बेटी, आप इसकी तस्वीर देख सकते हैं, ये वो कौम की बेटी है। माँ बाप ने कितने लाडों से पाला होगा और पालने के बाद ये बेटी इस दरिंदे के हवाले कर दी। उन्हें क्या पता था कि उनकी बेटी के साथ ये हालात हो जाएंगे। नाज़रीन किराम, ये मुल्तान के इलाके में जो है सेंट्रल जेल मुल्तान के इलाके में ये वाक़या पेश आता है और वाक़या कुछ यूँ होता है कि बेटी को 5 मंथ पहले जो है ये बंदा जो है ये ब्याह कर अपने घर ले जाता है। माँ बाप जो होते हैं वो गरीब होते हैं। पहले ये बंदा कहता है मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ आपकी बेटी चाहिए। माँ बाप ट्रस्ट करते हैं और अपनी बेटी को एक बारात को अगले घर भेज देते। उन्हें क्या पता था कि 5 मंथ बाद हम इसका जनाजा उठाएंगे, लेकिन बेटी पर तशद्दुद सास पहले भी करती थी। इन दरिंदों की आप तस्वीरें देखें, पहले आप इन दरिंदों की तस्वीरें देखें कि ये एक सास है, ये उसके साथ उसकी बेटी भी है। अगर इसकी बेटी के साथ ऐसा होता, ये देवर है और देवर के साथ ही ये वो शख्स है जो शौहर था उस अपनी बीवी का, लेकिन इस दरिंदे को शर्म नहीं आई कि इसने जो हरकत की है। बेटी पहले भी बेटी के ऊपर तशद्दुद होता था, बेटी जो थी अपने घर आ जाया करती थी और इस बार तो बेटी ने कहा मैंने वापस नहीं जाना। लेकिन सास और देवरानी जो है वो इकट्ठे मिलके घर आते हैं और कहते हैं कि हमारे ख़ानदान में कोई शादी है तो तुम्हारा जाना वहाँ पर लाजमी है, इसलिए तुम हमारे साथ चलो, बाद में फिर तुम अपने ही घर आ जाना। उसे क्या पता था कि ये उसका आखिरी यकीन होगा। वो दोनों मिलकर उसको ले जाते हैं और उसी के 2 दिन बाद शौहर जो है वो तेज़धार ब्लेड जो है वो कहीं से उठा कर लाता है और फिर बीवी को कत्ल करता है। और कत्ल करने के साथ ये चारों मुलव्वस होते हैं, एक नहीं चारों मुलव्वस होते हैं। उसको कत्ल करने के बाद बाहर फेंक देते हैं। आप सोचें कि ये दरिंदगी वही हुई जो पहले सियालकोट में हुई थी। अगर सियालकोट वाले में अच्छा सबक मिला होता, उनको लटकाया होता तो ऐसा ना होता। आप इस बच्ची की तस्वीर देखें, इस मासूम बच्ची की तस्वीर देखें, उसके बाद इसका जनाजा जो है वो रोड पर रख दिया जाता है, इंसाफ मांगा जाता है। इंसाफ ये नहीं है कि आप उनको पकड़ें और भाई जेल में डाल दें, इंसाफ ये है कि उनको लटकाएं, उनको मारें, उनको भी ऐसा सबक दें ताकि कोई भी सास ससुर ये सोचने से पहले, ये करने से पहले उनको 10 बार सोचना चाहिए कि उनका अंजाम भी ऐसा होगा। लेकिन नाज़रीन अफसोस है, कानून ही ऐसा है, कानून को हाथ में तो कोई नहीं ले सकता, उठाना है और जेलों में भरना है, बस ये सूरत आलम पैदा कर सकते हैं। लेकिन आप ये इन तीनों की शक्लें देखें, ये सास देवरानी अब कितनी यतीम मस्कीनों की तरह शक्ल बनाई हुई है। ये शौहर है, शौहर के साथ देवर भी है, यानी कि शौहर का भाई भी है। आप खुद देखें कितना हौसला होगा इस बीपी का।
دونوں عورتیں اس میں شامل تھی۔ اس کے بعد جب انصاف کی فراہمی نہیں ہوتی تو بچی کے جسم خاکی کو اٹھا کر روڈ پہ رکھ لیا جاتا ہے، اور پھر انصاف کی دہائیاں کن سے؟ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے، جو کہتی ہیں کہ عورت ہماری ریڈ لائن ہے، لیکن ریڈ لائن موت کے بعد میں نہیں سمجھتا کوئی ریڈ لائن ہونی چاہیے۔ موت کے بعد کوئی ریڈ لائن نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ موت کے بعد کون سی ریڈ لائن رہ گئی؟ میری تو گزارش یہی ہے اداروں سے کہ ان بندوں کو ویسے لٹکائیں جیسے آپ دو ڈاکوؤں کو پکڑتے ہیں پھر انہی کو ان کی موت کے حوالے کرتے ہیں، ویسے ہی ان کا حل ہونا چاہیے۔ یا تو کوئی نیا قانون نکالیں۔ وہ ماں باپ بیچارے، اتنی خوبصورت بیٹی ہے، آپ یہ ونڈو میں تصویریں دیکھیں، شادی میں کس چیز کی کمی چھوڑی؟ کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ اس درندے کو اپنی بیٹی تو دے دی، شادی میں کیا چیز کی کمی ہے؟ آپ یہ پکچر سے دیکھیں، آپ پکچر سے اندازہ لگائیں کس چیز کی کمی ہے۔ اتنی خوبصورت بیٹی اس للو کو دے دی، کیا پتا تھا کہ ایسا ہی ہونے والا ہے؟ لیکن ناظرین کرام، قانون سے میری یہ گزارش ہے کہ اس کو سخت سے سخت اس بندے کو سزا دینی چاہیے۔ اس کے ساتھ اس کی ماں کو، بہن کو بھی نہیں بخشنا چاہیے، اس کے ساتھ اس کے بھائی کو بھی نہیں بخشنا چاہیے۔ ایسی سزا ہونی چاہیے کہ ملتان کی جو فضا ہے، جو ابھی سوگوار ہے، اس کو ذرا آپ خوشگوار کریں۔ ان بندوں کو ان کا جنازہ بھی نہیں ہونا چاہیے اور ایسے دفن کر دینا چاہیے۔ کہاں سے لائیں ماں باپ؟ اگر آپ نہیں شادی کرنا چاہتے تو نہ کریں۔ نہیں ہے کسی ماں باپ کے پاس، یہ جہیز والا کام ہی ختم ہونا چاہیے ملک پاکستان کے اندر سے۔ یہ کہاں سے ہے؟ جب میرے اسلام نے اس کو حرام قرار دیا ہے تو پھر کیوں آپ لوگ جہیز لیتے ہیں؟ جہیز کے نام پر تہمت لی جاتی ہے، اور یہ تہمت آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ ایسی خوبصورت بیٹیاں جو ہیں وہ اسی ہتھی چڑھ جاتی ہیں، ایسے لوگوں کے ہتھی چڑھ جاتی ہیں۔ آج یہ بندے کو سزا نہ ملی، کل یہ پھر باہر نکلے گا، پھر کسی لڑکی کی عزت خراب کرے گا، پھر اس کو موت کے گھاٹ اتارے گا، پھر ماں باپ جو ہیں وہ بھی پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں رہ جاتا۔ آج کل کہتے ہیں رشتے نہیں اچھے ملتے، یار نہیں ملتے، صبر کر لیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے نا، وہ بڑی رحیم کریم ہے، وہ سب کچھ کرنے والی ہے۔ لیکن ناظرین کرام، آپ نے اس ویڈیو میں اس بیٹی کا، اس ماں باپ کا ساتھ دینا ہے تاکہ ان کو انصاف کی فراہمی مل سکے۔ مرنے کے بعد بھی وہ بیچاری جب ان کے گھر چلے جاتی ہے اور پھر مرنے کے بعد آج سڑک پہ پڑی ہے، یہ صورتحال ہے، یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ اس کو انصاف تک نہیں ملا۔ آپ نے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے۔ ڈی پی او ملتان سے اور سی پی او ملتان سے میری گزارش ہے کہ آپ سے گزارش ہے کہ آپ کے ملتان میں یہ کیا ہو گیا؟ خدا را اس کے اوپر ایکشن لیں، اس بیٹی کو انصاف دلائیں۔ اگر ملک پاکستان کی عدالتوں میں یہ انصاف نہ ملا تو روز قیامت ایک ایسا انصاف ہوگا جہاں پہ آپ کی عدالتیں، آپ کا قانون کچھ نہیں ہوگا۔ یاد رکھیے گا میری بات۔ اس لیے اس بیٹی کو، اس ماں باپ کو آپ لوگوں نے انصاف دینا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا تاکہ مریم نواز صاحبہ آپ بھی ادھر بھی دیکھ لیں، ادھر بھی دیکھ لیں۔ ملک میں ہی دشمن پیدا ہو چکے ہیں اور وہ بھی بیٹیوں کے لیے۔ اس بیٹی کا کوئی قصور نہیں تھا۔ آپ نے کمنٹ باکس میں اپنی رائے لازمی دینی ہے کہ ان کے لیے کیا سزا ہونی چاہیے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔